अस्सलामु अलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। शी जिनपिंग की जानिब से अदालती और कानूनी उमूर पर अहम हिदायत। लियो जिनचाओ का दौरा अमरीका और ताइवान के इंतखाबी नताइज पर चीन का रद्द अमल। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। सीपीसी सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, चीन के सदर मुमलिकत और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने हाल ही में अदालती और कानूनी उमूर से मुताल्लिक अहम हिदायत दी। उन्होंने निशानदही की कि ये साल अवामी जमहूरिया चीन के क़याम की 75वीं सालगिरह, नीज़ 14वें 5 साला मनसूबे के नफाज और मुतल्लिका कामों को अमली जामा पहनाने का एक अहम साल है। अदालती और कानूनी शोबे को कौमी सलामती का मजबूती से तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए और सलामती के बड़े ख़तरात को रोकना और उन्हें कम करना चाहिए। समाजी इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़, अवाम के दरमियान तज़ादात से सही तरीके से निमटने और अवाम के जायज़ हुकूक़ व मफ़ादात का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। समाजी शफ़ाफ़ियत, इंसाफ का तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़, मुल्क की कानून की हुक्मरानी को बरकरार रखना, साइंसी कानून साजी को जामे तौर पर फ़रोग़ देना, कानून पर संजीदगी से अमल करना, शफ़ाफ़ इंसाफ और तमाम लोगों की तरफ से कानून की पासदारी करना, अदालती निज़ाम की जामे इस्लाहात को गहरा करना, आला सतह की सलामती के साथ आला मयार की तरक्की को यकीनी बनाना, कानून के मुताबिक सोशलिस्ट मार्केट मईशत का नज़्म व नस्क़ बरकरार रखना और कानून पर मबनी कारोबारी माहौल की तामीर की सतह को बेहतर बनाना ज़रूरी है। 8 से 13 जनवरी तक सीपीसी सेंट्रल कमेटी के महकमा बैनुल-अक़वामी रवाबित के डायरेक्टर लियो जिनचाओ ने सीपीसी के एक वफ़द के साथ अमेरिका का दौरा किया, जहां उन्होंने अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन, अमरीकी सदर के प्रिंसिपल नायब माविन बराए कौमी सलामती उमूर जॉनथन फेनर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन सेनेटर्स, सैन फ्रांसिस्को की मेयर लंदन निकोल ब्रीड और थिंक टैंक्स समेत अमरीकी मालियाती कारोबारी और मीडिया शख्सियात से मुलाकात की। लियो जिनचाओ ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुटेरेस से भी मुलाकात की। वफ़द ने चीन की तरक्की के इम्कानात, चीन अमरीका ताल्लुक़ात और आलमी गवर्नेंस पर तमाम फ़रीक़ैन के साथ तफसीली तबादला ख़याल किया। चीन और अमरीका ने सदर शी जिनपिंग और सदर जो बाइडन के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ राय पर अमल दरामद को आगे बढ़ाने और चीन अमरीका ताल्लुक़ात की मुस्तहकम, मस्बत और पायदार तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए ठोस इक़दामात करने का अहद किया। चीन के स्टेट कौंसिल के दफ्तर बराए उमूर ताइवान के तर्जुमान ने ताइवान ख़त्ते में होने वाले 2 इंतख़ाबात के नताइज के बारे में कहा कि DPP पार्टी ताइवान में मरकज़ी धारे की राय आमा की नुमाइंदगी नहीं करती है। ताइवान चीन का ताइवान है। ये इंतख़ाबात आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के ताल्लुक़ात के बुनियादी तरीक़े और तरक्की की समत को तब्दील नहीं कर सकते और अब भी ये इस उमूमी रुझान को रोक नहीं सके कि बिलाखिर मादर वतन लाज़िमन दोबारा मुत्तहिद हो जाएगा। तर्जुमान का कहना था कि हम ताइवान के मसले को हल करने और कौमी इत्तेहाद के हुसूल के लिए अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और हमारा अज़्म चट्टान की तरह मजबूत है। हम 9-2 इत्तफ़ाक़ राय की पासदारी करेंगे जो एक चीन के उसूल की अक्कासी करता है। ताइवान की अलहदगी पसंद कार्रवाइयों और बैरूनी ताकतों की मदाखलत की सख्ती से मुखालफत करेंगे। उनका कहना था कि हम ताइवान में मुतअल्लिक़ा सियासी जमातों, तंजीमों और ज़िंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के साथ मिलकर आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के दरमियान तबादलों और ताउन को फ़रोग़ देने, दोनों किनारों के इंज़माम और तरक्की को गहरा करने, मुश्तरका तौर पर चीनी सक़ाफ़त और दोनों किनारों के ताल्लुक़ात की पुरअमन तरक्की को फ़रोग़ देने, नीज़ मादर वतन के इत्तेहाद के अज़ीम मकसद को आगे बढ़ाने के लिए जद्दोजहद करते रहेंगे। चीन की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान ने ताइवान के इंतख़ाबात से मुताल्लिक़ किए जाने वाले सवाल के जवाब में कहा, ताइवान का मामला चीन का अंदरूनी मामला है। ताइवान की सूरत हाल में कैसी भी तब्दीली हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बुनियादी हकीकत ये है कि दुनिया में सिर्फ एक चीन है और ताइवान चीन का हिस्सा है। चीनी हुकूमत का एक चीन के उसूल को बरकरार रखने, ताइवान की अलहदगी पसंदी की मुखालिफत करने, 2 चीन और एक चीन एक ताइवान की मुखालिफत करने का मौक़िफ़ तब्दील नहीं होगा। ना ही बैनुल-अक़वामी बरादरी का एक चीन के उसूल को बरकरार रखने वाले अमूमी इत्तफ़ाक़ राय और इसका मुस्तहकम नमूना तब्दील होगा।
ایک چین کا اصول آبنائے تائیوان میں امن و استحکام برقرار رکھنے کی بنیاد ہے. ہمیں یقین ہے کہ بین الاقوامی برادری ایک چین کے اصول کو برقرار رکھے گی، تائیوان کی علیحدگی پسند سرگرمیوں کے خلاف چینی عوام کی مخالفت کو سمجھے گی اور قومی اتحاد کے منصفانہ مقصد کو مکمل کرنے کے لیے چین کی کوششوں کی حمایت جاری رکھے گی. 14 جنوری کو چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے چین کے تائیوان میں انتخابات سے متعلق امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے بیان پر بات کرتے ہوئے کہا کہ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا بیان ایک چین کے اصول اور چین امریکہ 3 مشترکہ اعلامیوں کی سنگین خلاف ورزی ہے. امریکہ کے تائیوان کے خطے کے ساتھ صرف ثقافتی، تجارتی اور دیگر غیر سرکاری تعلقات برقرار رکھنے کے سیاسی وعدے کی شدید خلاف ورزی ہے اور اس سے تائیوان کی علیحدگی پسند قوتوں کو انتہائی غلط پیغام دیا گیا ہے. ترجمان کا کہنا تھا کہ تائیوان کا مسئلہ چین کے بنیادی مفادات کا مرکز ہے. یہ چین امریکہ تعلقات میں پہلی سرخ لکیر ہے جسے عبور نہیں کیا جا سکتا. ایک چین کا اصول بین الاقوامی تعلقات اور بین الاقوامی برادری کا عالمگیر اتفاق رائے ہونے کے ساتھ ساتھ چین امریکہ تعلقات کی سیاسی بنیاد بھی ہے. چین نے ہمیشہ امریکہ اور تائیوان کے درمیان کسی بھی قسم کے سرکاری تبادلے اور کسی بھی شکل میں اور کسی بھی بہانے سے تائیوان کے معاملات میں امریکہ کی مداخلت کی سختی سے مخالفت کی ہے. ہم امریکہ پر زور دیتے ہیں کہ وہ ایک چین کے اصول اور چین امریکہ 3 مشترکہ اعلامیوں پر سختی سے عمل کرے. امریکی رہنماؤں کی جانب سے متعدد مواقع پر کیے گئے تائیوان کی علیحدگی کی حمایت نہ کرنے، 2 چین یا ایک چین ایک تائیوان کی حمایت نہ کرنے کے وعدوں پر عمل درآمد کرے اور تائیوان کے مسئلے کو چین کو روکنے کے لیے ایک ہتھیار کے طور پر استعمال نہ کرے. امریکہ اور تائیوان کے درمیان سرکاری تبادلوں کو روکے اور تائیوان کی علیحدگی پسند قوتوں کو کسی بھی طرح کا غلط سگنل بھیجنا بند کرے. حالیہ دنوں ہیضے کی وبا سے لڑنے میں زیمبیا کو چین کی جانب سے دی جانے والی امداد کے حوالے سے زیمبیا کے ایوان صدر میں ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. زیمبیا میں چین کے سفیر دو شاخوئی نے پریس کانفرنس میں کہا کہ چین زیمبیا کے قابل اعتماد دوست کی حیثیت سے دونوں سربراہان مملکت کے درمیان طے پانے والے اتفاقی رائے کو عملی جامہ پہنانے کی ہر ممکن کوشش کرے گا. چین نے ہیضے کی وبا کا مقابلہ کرنے میں زیمبیا کی حکومت اور عوام کو اپنی بہترین صلاحیتوں کے مطابق مدد فراہم کی ہے، جس میں موقع پر ہی طبی ماہرین کی جانب سے رہنمائی، کلینکس کی تعمیر میں مدد، طبی آلات اور انسداد وبا کے سامان اور صاف پانی کے کنستروں کے عطیات سمیت ادویات کی تیاری اور ویکسین کی تیاری میں تعاون شامل ہے. زیمبیا کے صدر نے ہیضے کی وبا کے خلاف چین کی بھرپور مدد پر صدر شی جن پنگ، چینی حکومت اور عوام کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ زیمبیا اور چین کے درمیان جامع اسٹریٹجک تعاون کی شراکت داری اور دونوں ممالک کی حکومتوں اور عوام کی مشترکہ کوششوں سے زیمبیا جلد ہی ہیضے کی وبا کو شکست دے دے گا. چائنا میڈیا گروپ کے نامہ نگار کو دیے گئے ایک انٹرویو میں زیمبیا نیشنل انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ کے ڈائریکٹر چلینگی نے کہا کہ ہیضے کی وبا کا مقابلہ کرنے میں چینی حکومت کی جانب سے زیمبیا کو دی جانے والی امداد صدر ہچیلیما اور صدر شی جن پنگ کے درمیان طے پانے والے اتفاق رائے کا نتیجہ ہے. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ زیمبیا اور چین کے درمیان جامع اسٹریٹجک تعاون کی شراکت داری محض باتیں نہیں بلکہ عملی تعاون ہوتا نظر آ رہا ہے، جو متاثر کن ہے. فلسطینی خبر رساں ادارے کے مطابق گزشتہ سال 7 اکتوبر سے شروع ہونے والے فلسطین اسرائیل تنازع کے نئے دور کے آغاز کے بعد سے اب تک 24,190 فلسطینی ہلاک اور 64,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں. غزہ میں اسرائیلی فوج کی کارروائیوں میں 23,843 فلسطینی جاں بحق ہوئے، جبکہ 60,000 سے زائد زخمی اور 10,000 سے زائد لاپتہ ہیں. اس کے علاوہ غزہ کے 1.93 ملین باشندے یعنی غزہ کی پٹی کی کل آبادی کا 85% بے گھر ہو چکا ہے. صحت کی خدمات کے لحاظ سے غزہ میں 36 ہسپتالوں میں سے صرف 9 جزوی طور پر کام کر رہے ہیں اور بنیادی صحت کی 72 سہولیات میں سے صرف 19 کام کر رہی ہیں. سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارہ افضل کی آواز میں.